अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली रज़ा. आई एम अ डिजिटल मार्केटर ट्रेनर, ब्लॉगर, व्लॉगर एंड कंसल्टेंट. आई बीन गूगल एड सर्टिफाइड फ्रॉम 2011. और आज की जो वीडियो है दैट इज़ अबाउट 5 ऐसे तरीके, 5 टिप्स फॉर गूगल एड सक्सेस. फॉर दोज हु डोंट नो, गूगल एड्स इज़ अ वेरी वेल नोन एंड फेमस प्लेटफॉर्म फॉर ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग पर्पसेस. बिकॉज अगर आप देखें भी तो वेरी बाय स्पेसिफिक टारगेटेड ट्रैफिक मिलती है गूगल एड्स के ऊपर. मैनी ब्रांड्स ट्राई कि वो उसके साथ काम करें. वाई? बिकॉज गूगल इज़ द नंबर 1 सर्च इंजन. ऑल्सो गूगल एडसेंस एक प्रोग्राम है जिसके साथ वो 80% ऑफ द वेबसाइट्स के साथ अपने पब्लिशर नेटवर्क के साथ अपनी एड्स पहुंचा सकते हैं. सो यू कैन रीच अ मेजर वैरायटी ऑफ ट्रैफिक थ्रू गूगल एड्स. और सेकेंडली गूगल एड्स पे बिकॉज मोस्टली बिजनेसेस डिपेंडेंट हैं, तो ओवर द टाइम उन्होंने अपना सिस्टम इतना मैच्योर कर लिया है कि वो बायर इंटेंट को बेहतर से बेहतर समझ सकते हैं और उसके मुताबिक एक प्योर टारगेटेड ट्रैफिक दे सकते हैं. विच इज़ वाई मैनी ऑफ द कंपनीज, मैनी ऑफ द पर्सनस, पीपल रिकमेंड कि अगर आप ऑनलाइन प्रेजेंस रखते हैं या ऑनलाइन प्रोडक्ट्स या सर्विसेज बेचना चाहते हैं तो गूगल एड्स इज अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म टू डू दिस. अब आपकी वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ 5 ऐसे टिप्स जिसके साथ आप गूगल एड्स के ऊपर कामयाब हो सकते हैं, गूगल एड्स के ऊपर आपको सक्सेस मिल सकती है. नंबर 1, कीवर्ड्स को ध्यान से ढूंढें, सर्च करें. वाई? बिकॉज पता है बात क्या है कि एवरी रेलिवेंट कीवर्ड इज नॉट अवर टारगेटेड कीवर्ड. क्यों? क्योंकि लेट्स से मैं आई एम सेलिंग एन आईफोन, मैं आईफोन बेच रहा हूँ और अगर मैं आईफोन को ही अपने कीवर्ड बनाता हूँ तो दिस इज नॉट माई टारगेटेड कीवर्ड. वाई? बिकॉज इंटेंट ऑफ द कीवर्ड मैटर्स अ लॉट. इंटेंट होता है कि इस कीवर्ड के पीछे मेरी बाइंग साइकिल क्या सोच रही है, मेरा जहन क्या सोच रहा है. अगर मैं आईफोन प्राइस लिख रहा हूँ, इट डजेंट मीन आई वॉन्ट टू बाय द आईफोन. इट मीन्स मैं आईफोन की प्राइस जो है जानना चाहता हूँ रिगार्डलेस ऑफ द मॉडल. मैं मॉडल के स्पेसिफिक नहीं जा रहा. फॉर इंस्टेंस अगर मैं आईफोन 11 या 12 प्रो लेता हूँ, 12 इज अनाउंस, और उसको मैं कंपैरिजन करता हूँ सैमसंग गैलेक्सी S21 से, तो इट डजेंट मीन कि मैं आईफोन लेना चाह रहा हूँ. अभी मैं कंपैरिजन कर रहा हूँ दो प्रोडक्ट्स के दरमियान. अब मैं आईफोन रिव्यू सर्च कर रहा हूँ, इट डजेंट मीन आई वांट टू बाय एन आईफोन. इट मीन्स कि मैं सर्च कर रहा हूँ. अब बायर इंटेंट है ना. अब जब मैं सर्च कर रहा हूँ बाय आईफोन, इट मीन्स मैं टारगेटेड हूँ लेने के लिए. अब मैं सर्च करूँ शॉप फॉर आईफोन नियर मी, इट मीन्स मैं अपने पास ढूंढ रहा हूँ ऐसी शॉप जहाँ पे मैं ले सकूँ. अगर इफ आई एम लिविंग इन लाहौर फॉर इंस्टेंस और मैं सर्च करता हूँ बेस्ट प्लेस टू बाय आईफोन इन लाहौर, इट मीन्स आई वांट टू बाय एन आईफोन और मैं लाहौर में रहता हूँ, मुझे लाहौर में चाहिए. अब मुझे इंटेंट पता चल रहा है हर कीवर्ड के साथ. तो अपने कीवर्ड के पीछे अपना इंटेंट लाजमी सोचें. एज अ बायर, एज अ विजिटर बन के सोचें. ये कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, आप खुद ही निकाल सकेंगे और आपको खुद ही पता चल जाएगा कि इसके पीछे क्या इंटेंट चल रहा है. सेकेंड चीज़ मैं आपको बताऊँ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो ये है कि करते क्या हैं कंपनीज, करती क्या हैं कि जिन जिन कीवर्ड्स के ऊपर आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक मिल रही है और कन्वर्ट हो रही है तो उसके ऊपर वो PPC ट्रैफिक ऑन करते हैं. सो अगर आपकी कैंपेन्स पे आपने SEO ट्रैफिक ऑन है या आपको सर्च इंजन से कुछ ट्रैफिक मिल रही है या आपने SEO की कैंपेन्स चलाई हुई हैं और आपको ओवर द टाइम ट्रैफिक मिलना शुरू हुई है, तो आप इवेल्युएट करके उसके ऊपर PPC रन करें और सेल्स को बूस्ट करें. अच्छा, अब इसका अल्टरनेटिव एक और बेनिफिट है इसी पॉइंट के अंदर, वो ये है कि फॉर इंस्टेंस मैं किसी स्पेसिफिक कीवर्ड की SEO करना चाहता हूँ और मैं देखना चाहता हूँ कि क्या ये मेरे लिए सेल हो रहा है या नहीं हो रहा. तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं पहले, बिकॉज SEO टेक्स टाइम, 3 से 6 महीने, बाजू का साल, बाजू का 2 साल, बाजू को बहुत टाइम लग जाता है, बाजू का जल्दी भेजता है, बट इट टेक्स सम टाइम टू रैंक. PPC में मैंने आज प्लान किया, मैं कल लगा लूँगा. हाँ, मुझे पता है कैंपेन मैच्योर होते हुए ऑप्टिमाइजेशन में टाइम लगता है उसके अंदर भी, बट मैं ये देखना मुझे ये समझ आ जाएगा कि क्या ये कीवर्ड मेरे लिए वर्केबल है या नहीं. अगर मुझे इस कीवर्ड के ऊपर अच्छी कन्वर्जन्स मिल रही हैं तो फिर मैं इसके साथ कंटिन्यू करूँ. अगर मुझे इसके ऊपर अच्छी कन्वर्जन्स नहीं मिल रही तो मैं क्या करूँगा कि मैं उसके लिए मैं SEO नहीं करूँगा. तो मुझे ये PPC में एक ये भी बेनिफिट मिल जाएगा कि मैं देख सकूँगा कि आइदर दिस कीवर्ड इज वर्केबल फॉर मी और नॉट. नंबर 3 पॉइंट जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है, क्या है, इंक्लूडिंग अ कॉल टू एक्शन. एक अर्ज पैदा करनी पड़ेगी. देखें, अगर मेरा एक सवाल का जवाब कंप्लीट हो जाए, मेरे पास कुछ सोचने के लिए चीज़ ना हो, तो वो एड एक इनकम्प्लीट है एज अ मार्केटिंग पर्सपेक्टिव से, मार्केटिंग ओपिनियन से. मार्केटिंग क्या कहती है? मार्केटिंग कहती है कि आप उसके पीछे सोचें, यू नीड टू थिंक. बिकॉज एक सर्वे था जिसमें आप पता नहीं कितने हज़ार आप डेली एड्स देखते हैं, क्या शाम के टाइम आप रिकॉल करें तो कितनी एड्स आपको याद हैं. अगर तो वो याद ज़्यादा नहीं है तो इट मीन्स कि वो आपके जहन से निकल गई हैं. अगर ऐसी एड्स आपके पास हैं जो आपके जहन से निकल गई हैं तो इट मीन्स वो एड्स यूजलेस हैं. इसलिए क्या करें, कॉल टू एक्शन डालें, अर्ज पैदा करें, बाय नाउ, गेट इट, एक्ट नाउ, एक अर्ज लें. वाई? बिकॉज
دنیا کے لیزیسٹ انسان کون ہے؟ وہ ہمارا کسٹمر ہے، ہمارا وزٹر ہے. تو اس میں ارج پیدا کریں. ارج پیدا کریں گے تو کیا ہوگا؟ ایونچولی ہی اور شی میں بائی اٹ. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا وزٹر آپ کی پروڈکٹ کو بائی کرے تو اس کے لیے ارج اس کو دیں، سو دیٹ ہی کین ٹیک این ایکشن، ایٹ لیسٹ وزٹ یور ویب سائٹ. ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات سیلز ہوتی ہیں نہیں ہوتی سیل میں ان کو سجیسٹ بھی کرتا ہوں کہ اپنا فون نمبر دیں، بغیر اسکرال کیے بغیر میکسیمم انفارمیشن دیں، لیڈ فارم دیں، ای میل لسٹ بنوائیں. بٹ یہ تو بعد کی فیکٹرز ہے. سو دا مین تھنگ از انکلوڈنگ اے کال ٹو ایکشن. اینڈ دا فورتھ پوائنٹ از دیٹ از ٹیسٹ بیکاز مارکیٹنگ از آل اباؤٹ ڈیٹا. If a plan A doesn't work, English has 60 more alphabets. So یہ plan A, B, C, ٹرائل ہے, ٹرائل اینڈ ٹیسٹ ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ہم نے کوئی چیز کی، سوچا ہوگی، کامیاب ہو گئی، ہماری لک چل گئی، ہم اللہ کا بڑا شکر ادا کریں بھائی ہمارے کامیاب ہوگا. بٹ دس از ناٹ آلویز نیسیسری ٹرو. آپ کو ٹرائی کرنا پڑتا ہے. ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ ہم بھی بعض خود کلائنٹس کی کمپینس بنا رہے ہوتے ہیں. لازمی نہیں کہ فرسٹ اپروچ میں ہی اسپیسیفک ہو جائے. کئی کمپینس ہوتی ہے اس میں 3-4 ہزار تک ڈالرز کا ڈیٹا ہے، پھر جا کے کمپین پروفیٹیبل ہوئی. کچھ میں ایسا ہوتا ہے کہ اسٹارٹنگ میں ہی پروفیٹیبلٹی ہو جاتی ہے مگر آہستہ آہستہ ہم اس میں پروفیٹیبلی بڑھا پاتے ہیں. کچھ میں ہوتا ہے مینٹین بھی رہتی ہے، ایسا بھی ہوتا ہے. میں آپ کو ساری پازیٹیو سینیریوز بتا رہا ہوں. مگر کیا ہے کہ مارکیٹنگ از آل اباؤٹ ٹیسٹ. اچھا حالی یہی فیکٹر نہیں ہے کہ آپ ایڈورٹائزنگ کو ٹیسٹ کر رہے ہیں، کیمپینز آپٹیمائزیشن کر رہے ہیں. آپ کو اپنی پروڈکٹ کو، اپنا یونیک کمپیٹیٹیو ایج کو، اس کو بھی بہتر کرنا، اس کو بھی ساتھ ساتھ آپ نے امپروو کرنا. وائی؟ بیکاز آپ جتنا مرضی پیسے لگا لیں، اگر آپ کی چیز یہ اچھی نہیں ہے، وائی پیپل ول بائی یو. آپ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ لوگ آپ کو کیوں خریدیں. وچ از وائی آئی ریکمینڈ ٹیسٹ. اینڈ دا لاسٹ پوائنٹ وچ از ویری نیسیسری، جو کہ اس پوائنٹ کے ساتھ کنیکٹڈ بھی ہے، ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو ٹریک. بیکاز اگر ہم ڈیٹا کو ٹریک ہی نہیں کر رہے تو ہماری ٹیسٹنگ بیکار، ہمارا ساری محنت بیکار. کیوں؟ کیونکہ ٹریکنگ سے ہی تو ہم آپٹیمائزیشن، اسی سے تو ہم امپروومنٹ کریں گے. ہمیں پتہ کیسے چلے گا بھائی کہ ہماری سیلز لاہور کی کن ایریاز میں بہتر ہو رہی ہے، کیا ٹائمنگس میں بہتر ہو رہی ہے، کون سی ڈیوائسز سے بہتر آ رہی ہیں، کتنا ٹائم یوزر اسپینڈ کرتا ہے، 30 days میں دوبارہ آیا نہیں آیا، کون سی پیجز کھولے، کہاں پہ وہ ہیٹ میپ ریکارڈنگ سے پتہ چلے کون سے پیج کے اسپیسیفک سیکشن میں کتنا ٹائم لگایا، پروڈکٹ لی نہیں لی، کیوں نہیں لی، کہاں پہ آگے رک گیا. بائنگ فیونل تھا اس میں اسٹیپ 1 پہ رکا، پیمنٹ پیج پہ رکا، ایڈریس پیج پہ رکا، کتنے زیادہ پیجز تھے، کیا چیز تھی، آہستہ اس کو چھوٹا کر کے دیکھا جائے. تو یہ ساری چیزوں کے لیے ٹریکنگ بڑی ضروری ہے. مارکیٹنگ ٹریکنگ از ویری نیسیسری. سو وچ از وائی آئی ریکمینڈ کہ یو نیڈ ٹو ہیو اے ویری اسٹرانگ ٹریکنگ ٹو آپٹیمائز گوگل ایڈز اسٹریٹجیز. سو دس واز مائی 5 steps فار گوگل ایڈز سکسیس. آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور ان کیس اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے سو ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو شیئر اٹ. Second thing is do not forget to subscribe my channel as well. Thank you so much for watching it out. Allah Hafiz.